प्रेज़ गॉड। खुदावंद का शुक्र है कि आज हम सब इकट्ठे होकर बड़े जोश के साथ, बड़े बलबले के साथ उस दिन को मना रहे हैं, उस दिन की खुशियां कर रहे हैं जिस दिन वो काम हुआ जो इंसान की तारीख में ना पहले कभी हुआ था और ना दोबारा कभी होगा, कि खुदा इंसान बन गया। वो खुदा जिसके लोग जानते हुए ना जानते हुए इबादत करते थे। रात को मैंने बताया कि पौलुस जब मुनादी कर रहा था, एक शहर में वो फिर रहा था, बहुत से बुत देखे और एक बुत के ऊपर उन्होंने लिखा हुआ था नामालूम खुदा के लिए। तो पौलुस कहता है जिसे तुम नामालूम जानकर इबादत करते हो, मैं उसी नामालूम खुदा की मुनादी करता हूं। नामालूम खुदा दुनिया के अंदर आ गया ताकि लोग उसको देख सकें, लोग उसको जान सकें। आप दुनिया के मुबारक तरीन लोग हैं कि आपके पास ये मुकाशफा है कि आपका खुदा इंसान बना है। बाइबल आपको सिखाती है कि जिसने, यीशु मसीह ने कहा जिसने मुझे देखा है उसने बाप को देखा है। लोगों ने खुदा को नहीं देखा है, लोग खुदा को दूर उफ्तादा हकीकत समझते हैं। मैं बार बार रिपीट करता हूं, कोई विष्णु मानता है, कोई कृष्णा, कोई किसी नाम से, कोई किसी नाम से, लेकिन हम खुदा को अपना बाप कहते हैं। हमारा खुदा हमारे साथ इंसान बनकर इंसानों के साथ रह चुका है। तो आज बड़ी खुशी की बात है, बड़ी मुसर्रत की बात है कि हम अपने खुदा की, जब वो इंसान बना उस दिन की खुशियां मना रहे। इससे अहम दिन, इससे बड़ी कोई सेलिब्रेशन दुनिया के अंदर हो नहीं सकती है। एक और हवाला मैं कलाम मुकद्दस में से पढ़ना चाहता हूँ। यशायाह 9 बाब की चंद आयत, यशायाह 9 बाब की पहली आयत से मैं शुरू करूँगा। यशायाह 9 बाब की पहली आयत से यहाँ पर लिखा है, लेकिन अंदोहगीन की तेरगी जाती रहेगी। उसने कदीम ज़माना में ज़बूलून और नफ्ताली के इलाकों को ज़लील किया, पर आखिरी ज़माना में कौमों के गलील में दरिया की सिमत यर्दन के पार बुजुर्गी देगा। जो लोग तारीकी में चलते थे उन्होंने बड़ी रोशनी देखी, जो मौत के साया के मुल्क में रहते थे उन पर नूर चमका। तूने कौम को बढ़ाया, तूने उनकी शादमानी को ज्यादा किया। वो तेरे हुजूर ऐसे खुश हैं जैसे फसल काटते वक्त और गनीमत की तकसीम के वक्त लोग खुश होते हैं, क्योंकि तूने उनके बोझ के जुबे और उनके कंधे के लठ और उन पर जुल्म करने वाले के असा को ऐसा तोड़ा है जैसे मिद्यान के दिन में किया था। क्योंकि जंग में मुसल्ला मर्दों के तमाम सिलाह और खून आलूदा कपड़े जलाने के लिए आग का ईंधन होंगे। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया। सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा न होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी मुमलकत पर आज से अब तक हुक्मरान रहेगा और अदालत और सदाकत से उसे कयाम बख्शेगा। रब्बुल अफ़वाज की गयूरी ये करेगी। आमीन। मेरे अजीजों, दोबारा से जो आज पिछले इबादत में शरीक नहीं हुए, मैंने पिछले सारे हफ्ते में सोच बचार की। मैं सोचता रहा, कल मैं सारा दिन घर रहा, मैं किसी जगह पर नहीं गया, सिर्फ रात को इबादत के लिए आया। तो मैं सोच रहा था कि क्या पैगाम दिया जाए। इतनी बातें हैं बताने वाली, यीशु मसीह के बारे में, उसकी पैदाइश के बारे में, खुदा के इंसान बनने के बारे में। कहाँ से शुरू किया जाए, कौन सी बात बताई जाए। मैं सोच विचार करता रहा। फिर मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि मैं एक मिल्क शेक बनाऊंगा। आई एम गोना मेक अ मिल्क शेक। आपके लिए मिल्क शेक बनाऊंगा जिसमें सारे मैं पैगामात को इकट्ठा करूंगा, लेकिन एक मेन पैगाम आपके लिए उसमें से निकालूंगा। तो मैं बड़ा इसके बारे में फिक्रमंद था। आई नेवर कम ऑन स्टेज विदाउट प्रेपरेशन। मैं कभी स्टेज पर बगैर तैयारी के नहीं आता। ये बददियानती है।
जो पादरी बगैर तैयारी के स्टेज पर आता है वो बददियानती करता है। चूंकि ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपके लिए तैयार होकर आऊं, आपके लिए खुदा का कलाम मांग के आऊं, खुदा से बात करके आऊं कि खुदावंद क्या तू कलाम करना चाहता है। तो भाई साहब ये डिस्टर्बेंस ना करें प्लीज, थोड़ा फोकस करें। तो आज मैं शुरू से कह रहा था कि जीसस इज द रीजन फॉर द सीजन। खुदावंद यीशु मसीह इस मौसम की वजह है। हम किसी देवता के लिए, किसी माबूद के लिए ये महीना सेलिब्रेट नहीं कर रहे। हम किसी देवता के लिए, लोग कहते हैं कि क्रिसमस किसी देवता की, या 25 दिसंबर किसी देवता की पैदाइश का दिन था, किसी बुद्ध की पैदाइश का दिन था, व्हाटएवर। लेकिन हम यीशु मसीह को इस मौसम की वजह समझते हैं। हमारे लिए एक ही माबूद है, एक ही देवता है, और वो खुदावंद यीशु मसीह है। तो कल रात मैंने बताया एक और, मैंने इस पर सोच विचार की। जीसस इज द रीजन फॉर द सीजन। यीशु मसीह इस मौसम की वजह है। तो कल मैंने बताया कि यू आर द रीजन फॉर दिस सीजन। आप इस मौसम की वजह हैं। अगर आप ना होते यीशु मसीह कभी जमीन पर ना आता। वो आपकी मोहब्बत की वजह से इस दुनिया के अंदर आया है। आपकी मोहब्बत ने उसे मजबूर किया है कि वो दुनिया में आए, क्योंकि खुदा आपसे बेहद मोहब्बत करता है। एक और तरह से मैंने इसको जाना, जीसस इज द रीजन, यीशु वजह है, आप वजह है, और दिस इज द सीजन टू सेलिब्रेट द रीजन। और ये मौसम है कि हम उस अक्ली बात को तस्लीम करें, सेलिब्रेट करें, जो 2000 साल कबल हो चुकी है कि खुदा दुनिया के अंदर, हम इस महीने को सेलिब्रेट कर रहे हैं। हमारा दिल, हमारा जहन, हमारी अक्ल गवाही देती है कि यस दिस इज ट्रू, ये सच है। तो अभी आपने मुकद्दस लूका का इंजीली बयान सुना, मैंने रात इस पर पैगाम दिया, मैं मुख्तसरन इस पर थोड़ी बात करना चाहता हूं। मुकद्दस लूका एक तबीब था, डॉक्टर था, पढ़ा लिखा बंदा था। आप जानते हैं कि डॉक्टर सवाल बड़े करते हैं। वो कहते हैं कि आपको क्या प्रॉब्लम है, क्या मसला है। कई लोग कहते हैं कि डॉक्टर दसे सानो ही क्यों दसिए कि क्या प्रॉब्लम है। लेकिन डॉक्टर्स का इश्यू है, वो सवाल करते हैं, वो रिसर्च करते हैं, वो आपसे सवाल पूछते हैं कि क्या मसला हुआ। लूका सवाल करता है, लूका बार बार कोई ना कोई चीज कुरेदता है, खंगालता है, क्योंकि वो पढ़ा लिखा आदमी है। तो लूका ने उन हकायक को, उन सारे सबूतों को अपनी इंजील के अंदर लिखा, जो फैक्ट थे, जो सच्चाई थी, जो हकीकत थी। तो लूका पहली बात करता है कि कैसर औगुस्तस की तरफ से यह हुक्म जारी हुआ। कैसर औगुस्तस रोमी हुक्मरान, रिकॉर्डेड हिस्ट्री है, तारीख के अंदर नाम लिखा गया है। कोई शख्स जुटला नहीं सकता कि यीशु मसीह इस दुनिया के अंदर पैदा नहीं हुआ था। तो लूका कहता है कि कैसर औगुस्तस की इसकी जरूरत नहीं थी, लेकिन लूका बताना चाहता है कि ये कोई अफसाना नहीं है, ये बड़ी बनाई स्टोरी नहीं है, ये हकीकत है कि यीशु दुनिया में पैदा हुआ था। तो कहता है कि कैसर औगुस्तस की तरफ से हुक्म जारी हुआ, सारी दुनिया के लोगों के नाम लिखे जाए। यहां पर कई लोग मिसअंडरस्टैंड कर, सारी दुनिया से मुराद है रोमी गवर्नमेंट या रोमी वर्ल्ड, पूरी दुनिया नहीं, सारी दुनिया नहीं, जो रोमी तसल्लत के अंदर कौमें हैं या रोमी जहां पर हुक्मरान हैं वहां पर। तो फिर वो कहता है सारी दुनिया के लोगों के नाम लिखे जाएं, और सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने शहर को गए। तो लूका लिखता है कि पास यूसुफ भी गलील के शहर नासरत को, नासरत से दाऊद के शहर बैतलहम को गया, ताकि जो यहूदिया में है, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था। तो लिखा है कि ताकि अपनी मंगेतर के साथ जो हामला थी नाम लिखवाए। तो लूका लिखते हैं कि यीशु मसीह का जो दुनियावी तौर पर हम जिसको बाप समझते हैं या उसकी माँ, वो भी नाम लिखवाने के लिए गए। तो लिखा है कि उसके वज़े हमल का वक्त आ पहुंचा और उसका पहलौठा बेटा पैदा हुआ, और उसने उसको कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा, क्योंकि उनके वास्ते सराय में जगह ना थी। खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुआ। जो यीशु मसीह, जो लड़का बैतुलहम के अंदर पैदा हुआ है, मैंने बारहा इस पर जोर दिया है कि वो पैदा होने से पहले मौजूद था। 2000 साल कबल नहीं, वो उससे पहले ही सदियों
कोई हद अज़ल से मौजूद था। और कलाम मुकद्दस में हमने पढ़ा, मीका कहता है उसका मस्दर जमाना साबिक़ुल अय्याम से है, क़दीमुल अय्याम से है। मैंने कहा कि यीशु मसीह उम्र में अपनी मां से बड़ा था। जो कहता है इससे पेशतर के अब्राहम पैदा हुआ मैं हूं। लोगों ने कहा तेरी उम्र तो 50 साल की नहीं। यीशु ने कहा अब्राहम मेरा दिन देखने का मुश्ताक था। यीशु मसीह जो बैतुलहम में 2000 साल कबल पैदा हुआ था, वो पहले से मौजूद था। वो उम्र में अपनी मां से भी बड़ा था। तो यहां पर बाइबल कहती है, आपने जो दूसरा हवाला सुना है, यशायाह नबी 740 साल पहले खुशखबरी देते हैं। यशायाह को कहते हैं ये प्रिंस ऑफ प्रॉफिट्स है, ये नबियों का शहजादा है, नबियों का शहंशाह है, क्योंकि ये दुनिया के शहंशाह की खबर देता है, ये दुनिया के बादशाहों के बादशाह की खबर देता है, क्योंकि इसने सबसे ज्यादा यीशु के बारे में पेशेन गोइयां की हैं। लोग कहते हैं कि यशायाह की किताब 5वीं इंजील है। 4 इंजीलें नए अहदनामे में और 5वीं इंजील पुराने अहदनामे में यशायाह की किताब। कई लोग कहते हैं कि यशायाह की किताब के 66 अबवाब हैं, और बाइबल के अंदर कितनी किताबें हैं? 66। सो हर बाब जो है वो एक किताब को पेश करता है। यशायाह की किताब समझ लेके पूरी बाइबल की नुमाइंदगी करती है। तो यशायाह खुशखबरी देता है। 3 चीजें यशायाह बताना चाहता है 740 साल पहले यीशु मसीह की आमद से। तो पहली चीज वो ये बताता है कि बड़ी रोशनी आ रही है। क्या आ रहा है? बड़ा नूर आ रहा है। और अपने किताब के 9वें बाब की पहली आयत से वो यूं लिखता है कि अंधोगीर की तिरगी जाती रहेगी, तारीकी खत्म हो जाएगी, ग्लूम खत्म हो जाएगी, सारा अंधेरा खत्म हो जाएगा। उसने कदीम जमाना में ज़बूलून और नफ्ताली के इलाकों को जलील किया, और आखिरी जमाना में कौमों के गलील में दरिया के सिमत यर्दन के उस पार बुजुर्गी देगा। जो लोग तारीकी में चलते थे उन्होंने बड़ी रोशनी देखी, जो मौत के साया के मुल्क में रहते थे उन पर नूर चमका। ये साया कहता है कि बड़ी रोशनी दुनिया के अंदर आने वाली है। उस वक्त बनी इस्राइल के अंदर तारीकी छाई हुई थी, कौम असूरियों के कब्जे के अंदर जा रही थी, और नफ्ताली का इलाका, ज़बूलून के इलाके की हदें जो है शुमाली सल्तनत गिरावट का शिकार हो चुकी थी। लोग मायूस थे, परेशान थे, तारीकी ही तारीकी थी। यशायाह इन सारे हालात में गुड न्यूज बताता है, परेशान मत हो, बड़ी रोशनी जाहिर होने वाली है। जो मौत के साया के मुल्क में रहते थे उन पर क्या होगा? नूर चमकेगा। यशायाह कहता है कि नूर आ रहा है, तारीकी के बादल छट जाएंगे, मायूसियां खत्म हो जाएंगी, दुख चले जाएंगे, हर तरह के हालात जो आपको पस्त कर रहे हैं वो खत्म हो जाएंगे। खुशखबरी ये है 2020 बहुत ही खतरनाक, मैं कहता हूं कि रफ ईयर, बड़ा खतरनाक साल आप सब लोगों की जिंदगी में गुजरा है। कईयों की जॉब्स चली गई, कईयों के खानदान के हालात खराब हो गए, कईयों को किसी ना किसी तरह से बिजनेस के अंदर लॉस का सामना करना पड़ा, और आज तक ऐसा चल रहा है। मेरे अजीजों, आज सुबह मैं आपको ये खुशखबरी देना चाहता हूं कि तारीकी को दूर करने वाला 2000 साल कबल दुनिया में आ चुका है। वो आपकी तारीकियां, आपकी तिरगी खत्म कर देगा। जो लोग तारीकी में चलते थे उन्होंने बड़ी रोशनी देखी, जो मौत के साया के मुल्क में रहते थे उन पर नूर चमका है। अगर आज सुबह आप अभी तक परेशान हैं, आप क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे हैं, आप बड़े दिन को मना रहे हैं, आप अपने बच्चों के साथ खरीदो फरोख्त कर रहे हैं, आप शॉपिंग कर रहे हैं, आप हर तरह की हर तरह से जो भी रिक्वायर्ड है, जो भी इन दिनों में चीजें दरकार है, अपने बच्चों को खरीद कर देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अंदर आपके एक दुख भरा हुआ है। आज सुबह मैं आपको ये खुशखबरी देना चाहता हूं, सारी मायूसियों से बाहर आ जाए। ये साया कहता है तिरगी खत्म हो जाएगी। जो लोग मौत के साया के मुल्क में रहते थे
उन पर नूर चमका है, नूर चमका है, बड़ी रोशनी दुनिया के अंदर जाहिर हुई है। आप जानते हैं कि तारीकी किसको कहते हैं? तारीकी महज रोशनी के ना होने का नाम है। थोड़ी सी रोशनी बहुत बड़ी तारीकी को है। यशायाह कहता है बड़ी रोशनी आने वाली है, बड़ी रोशनी दुनिया के अंदर आएगी और तारीकी जाती रहेगी। अगर आप यीशु मसीह को मानने वाले हैं, आप उसके खुशियां मना रहे हैं दुनिया में आने की, तो आज सुबह आप इस पैगाम को अपनी जिंदगी में लें कि मेरी तारीकियां खत्म करने वाला आ चुका है। महज बड़े दिन के मौका पर पैगाम सुनकर घर मत चले जाइए, या जो तैयारियां की हैं उनके अंदर महव ना रहें, मसरूफ ना रहें। पैगाम को कबूल करें कि मेरी तेरगी आज खत्म हो जाएगी, आज के दिन से मेरी जिंदगी का नया आगाज हो रहा है, चूंकि मेरी रोशनी दुनिया के अंदर आ चुकी है। उसी खुदावन ने कहा दुनिया का नूर मैं हूं, जो मेरी पैरवी में चलेगा वो अंधेरे में ना रहेगा। आपका नूर आ चुका है, आपकी रोशनी आ चुकी है। यशायाह कहता है कि उठ मुनव्वर हो, क्योंकि देख तेरा नूर आ गया है। आपका नूर दुनिया के अंदर आ चुका है। मायूसी को अपनी जिंदगी से दूर करें, ये खतरनाक है। मेरा दोस्त है, मैं उसको कहता हूं डॉक्टर है, वो डॉक्टर गैरी। तो मैंने वो उसकी बॉडी का, उसका वजन बहुत मोटा था, यकदम पतला हो गया। तो मैंने उससे पूछा क्या हुआ तेरे साथ, क्या मसला था? वो आजकल खुद ही अपना ट्रीटमेंट करता है, जो भी करता है, बड़ी सारी मेडिसिन विटामिन्स उसने रखे हुए हैं। मैंने उससे कहा कि क्या हुआ तुझे? कहता है स्ट्रेस, ज़हनी दबाव, परेशानी, इतनी परेशानियां आई कि मेरी डेड बॉडी जो है ये डिक्लाइन कर गई, ज़वाल, अब कहने के नीचे चली गई, सारा वजन खत्म हो गया, इम्यूनिटी खत्म हो गई। स्ट्रेस आपकी जिंदगी के अंदर बीमारी लेकर आ सकता है। मैंने उससे कहा कि मैंने बड़ी जल्दी सीख लिया था, पहले मैं बड़े बड़े दिन परेशान रहता था, फिर मैंने सीखा आधे घंटे मैक्सिमम एक दिन के बाद परेशानी बाय बाय। इट्स नॉट इजी, लेकिन ट्रेनिंग अपने आप को दें, अपने आप को ट्रेनिंग दें। मेरी बड़ी जिंदगी है तो सब कुछ है, जान है तो जहान है। अपना नुकसान ना करें, आप कभी जिंदगी में सब कुछ पूरा करके नहीं जाएंगे। परेशान ना हो, आपका नूर आ चुका है, आपका खुदावंद इस दुनिया में आ चुका है। यशायाह ने खुशखबरी दी उस कौम को जो परेशान थी, उस कौम को जो तारीकी के अंदर थी, उस कौम को जो परेशानी से दो चार थी। उसने कहा नूर चमकेगा, आपका नूर दुनिया में आ चुका, बड़ा नूर, बड़ी रोशनी। तो दूसरी बात यशायाह कहता है बढ़ोतरी आने वाली है, कसरत आने वाली है, ग्रेट इंक्रीज, कसरत, बड़ी कसरत आपकी जिंदगी में आने वाली है। अगर आज सुबह आप समझ रहे हैं कि मेरी जिंदगी के अंदर, मेरे खानदान की जिंदगी के अंदर घाटे ही घाटे हैं, नुकसान ही नुकसान है, तो मेरे अजीजों ग्रेट मल्टीप्लिकेशन, बड़ी बढ़ोतरी का ज़हन में ख्याल लेकर आए। यशायाह ने यह खुशखबरी दी थी। यशायाह कहता है तूने कौम को बढ़ाया, तूने उनकी शादमानी को ज्यादा किया, वो तेरे हुजूर ऐसे खुश हैं जैसे फसल काटते वक्त, गनीमत की तकसीम के वक्त लोग खुश होते हैं। आप समझते हैं कि गनीमत की तकसीम क्या है? जंग में जो माल लूटा जाता है, जब लोग उसको तकसीम करते हैं जंग जीते हुए, तो उन्हें खुशी होती है। एक तो फतह की, दूसरी दुश्मन का माल उनके हत्थे चढ़ जाता है। तो बाइबल कहती है ग्रेट इंक्रीज, बड़ी कसरत यशायाह कहता है दुनिया के अंदर आने वाली है। 740 साल पहले यीशु की पैदाइश से 2000 साल गुजर चुके हैं, दुनिया के अंदर कसरत की बरकत देने वाला आ चुका है, जो कहता है कि लोग जिंदगी पाएं और कसरत की, ग्रेट इंक्रीज। वो तुझ में ऐसे खुश है जैसे फसल काटते वक्त और गनीमत की तकसीम के वक्त लोग खुश होते हैं, क्योंकि तूने उनके बोझ के जुबे और उनके कंधे के लठ और उन पर जुल्म करने वाले के असा को ऐसा तोड़ा है जैसा मिद्यान के दिन में किया था। आपके जुबे खुदावंद तोड़ना चाहता है। उसने कहा बोझ के नीचे दबे हुए लोगों मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। उसका जुआ अपने ऊपर पहन लें। कसरत की बरकत दुनिया के अंदर आ चुकी है, ग्रेट इंक्रीज। आपका छोटा कारोबार बड़ा बनने में देर नहीं लगेगी, आपकी
جو زندگی زوال کی طرف جا رہی ہے اس کو بدلتے ہوئے، اس کے اندر ٹرن آتے ہوئے ٹائم نہیں لگے گا۔ آپ کا خدا قادر خدا ہے، آپ کا یسوع سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ جس تو برکتاں سب لوگ پاون، اس کے ہاتھ میں برکت ہے، وہ اپنی مٹھی کھولتا ہے اور ہر جاندار کی خواہش کو پورا کرتا ہے۔ بڑا دن کرسمس میرے عزیزو گریٹ انکریز کا دن ہے، بڑی کثرت کا دن ہے۔ اس کو چھوٹا دن مت سمجھے، اس لیے ہم اس کو بڑا دن کہتے ہیں۔ آپ کا کاروبار، آپ کی زندگی جس کے اندر آپ سمجھتے ہیں مسائل ہیں، پرابلمز ہیں، خداوند اس کے اندر کثرت لے کر آنا چاہتا ہے۔ خدا کے علاوہ کوئی آپ کے جوے کو اٹھا نہیں سکتا۔ یسوع نے کہا مجھ سے سیکھو، میں دل کا حلیم ہوں تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ 2020 کو آپ اپنی زندگی میں حاوی نہ کریں۔ اگین آسان نہیں ہے، سوچ بڑی چیزیں بدل دیتی ہے۔ راتوں رات شاید نہیں بدلے گی، لیکن تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں if you will change everything will change for you۔ اگر آپ بدلیں گے ساری چیزیں آپ کے لیے بدل جائیں گی۔ یسایہ کی یہ خوشخبری رہتی دنیا تک لوگ سنتے رہیں گے، اس پر ایمان رکھتے رہیں گے کہ جو موت کے سایہ کی وادی میں تھے نور چمکا، جو لوگ ظلم کے نیچے تھے، جو جوے کے نیچے تھے، ان کے کندھے پر سے اس نے بوجھ اتار دیا ہے۔ تیسری خوشخبری یسایہ یہ دیتا ہے دا گریٹ انکارنیشن، بہت بڑا تجسم دنیا کے اندر ہونے والا ہے، بہت بڑی روشنی آنے والی ہے، بہت بڑی کثرت آنے والی ہے، اور تیسری بات بہت بڑا تجسم، بہت بڑا کام خدا کرنے جا رہا ہے۔ اور یسایہ کہتا ہے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا، ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا۔ یسایہ بتاتا ہے کہ کماری حاملہ ہونے جا رہی ہے۔ یسایہ بتاتا ہے کہ ایک عظیم ہستی دنیا کے اندر آ رہی ہے۔ خدا جو خالق ہے وہ مخلوق بننے جا رہا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کیسے ہو سکتا ہے یہ؟ تو میں کہتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں خالق کیسے مخلوق بن سکتا ہے؟ یہ مارول آف ہسٹری ہے، تاریخ کا بھید ہے، یہ سب پر آشکارا نہیں ہے، آپ کو یہ بتایا گیا ہے، بائبل آپ کو بتاتی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے۔ تو میں کہتا ہوں خالق کچھ بھی کر سکتا ہے۔ سارا سے فرشتے نے کہا، خوشخبری دی گئی کہ بیٹا پیدا ہوگا۔ یہ سارا کہتی ہے کیسے ہوگا بڈھی عورت سے؟ فرشتے نے کہا خدا کے لیے یہ ہلکی سی بات ہے، ہلکی سی بات ہے۔ ایوب کہتا ہے خداوند جو تیرا ہاتھ کرتا ہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، جو تیرا ہاتھ کرنا چاہے۔ میرے عزیزو خالق کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو یہ یسایہ کہتا ہے لڑکا تولد ہوگا، بیٹا بخشا جائے گا۔ اور پہلی چیز 4 نام یسایہ نے استعمال کیے ہیں اس لڑکے کے جو پیدا ہوگا اور وہ بیٹا جو بخشا جائے گا، 4 نام اس کے لیے استعمال کرتا ہے۔ پہلے نمبر پر وہ کہتا ہے کہ سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی اور اس کا نام عجیب مشیر ہوگا۔ پہلا نام عجیب مشیر ہے، کہتے ہیں کہ آپ ونڈر آف کاؤنسلر، عجیب مشیر ہے، وہ آنے والا ہے۔ تو میں صبح بتا رہا تھا گکھڑ منڈی کے اندر، یہاں پر لکھا ہے کہ سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی۔ پرانے دور میں جب کسی کو سلطنت ملتی تھی تو اس کا مطلب تھا بڑی ذمہ داری ملی ہے۔ تو آج کل جس کو سلطنت ملتی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو پاور ملی ہے تاکہ وہ کرپشن کرے، تاکہ وہ اپنا مال بنائے۔ پرانے دور میں جس کے پاس سلطنت آتی تھی ذمہ داری آتی تھی، سلطنت اس کے کیا ہوگی؟ یعنی کہ بوجھ اس کے کندھے پر آنے والا ہے۔ یہاں اتنا بڑا بوجھ کہ جس کے لیے وہ اپنی جان دے سکتا ہے، سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی۔ تو پہلا نام لکھا ہے کہ اس کا نام عجیب مشیر ہوگا۔ میرے عزیزو خداوند یسوع مسیح ایسا مشیر ہے، اتنی عقل اس کے پاس ہے، اتنی وزڈم اس کے پاس ہے کہ دنیا کے اندر کوئی مشیر اس کی طرح کا نہیں ہے۔ دنیا کے صدور کو، دنیا کے وزرائے اعظم کو مشاورت کی ضرورت پڑتی ہے، یسوع کو کسی کیبنٹ کی ضرورت، کسی کابینہ کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی مشورت آپ کے حالات بدل دے گی۔ وہ عجیب مشیر ہے، وہ ایسی مشورت دے گا،
وہ آپ کے بارے میں وہ جانتا ہے جس کو آپ خود بھی نہیں جانتے. وہ بیسٹ آپ کے بارے میں سوچ رہا ہے. آج رات جب آپ سو رہے تھے خدا آپ کے بارے میں بہتر سوچ رہا تھا. بائبل کہتی ہے کہ خدا کے منصوبے تمہارے بارے میں بھلائی کے ہیں, برائی کے نہیں ہیں. خدا کا کوئی بھی منصوبہ آپ کے بارے میں برائی کا نہیں ہے. خدا کوئی نقصان آپ کو نہیں پہنچانا چاہتا. خدا برکت دینا چاہتا ہے. اس کا نام عجیب مشیر ہوگا. یہ سایہ کہتا ہے کہ جو لڑکا تولد ہونے والا ہے, جو بیٹا بخشا جائے گا, جو انسان ہے, جو خدا ہے, وہ عجیب مشیر ہے. میرے عزیزو, آپ کو اس کی مشورت کی ضرورت ہے. آپ کو اس کی مشاورت کی ضرورت ہے. وہ ایسے مشورے, ایسے وہ آپ کی زندگی کو ایسے لے کر جائے گا جیسے آپ نہیں لے کر جا سکتے. وہ آپ کی زندگی کو ایسے چلائے گا کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. اس لیے یہ سایہ کہتا ہے کہ وہ آپ کی زندگی کی کایا پلٹ دے گا. وہ آپ کے حالات بدل دے گا. اس کی مشاورت پرفیکٹ ہے, جس میں کمی نہیں ہے, جس میں جھول نہیں ہے. وہ زبردست مشیر ہے. اور دوسری بات, یہ سایہ جو دوسرا نام یہ سایہ استعمال کرتا ہے وہ ہے مائٹی گاڈ. کہتا ہے کہ خدا قادر اس کا نام ہوگا. وہ خدا قادر ہے, مائٹی گاڈ ہے. یاد رکھیے, جو خدا آپ کے لیے کر سکتا ہے وہ کوئی دوسرا انسان نہیں کر سکتا ہے. خدا آپ کے لیے جو کر سکتا ہے وہ کوئی کرنے کی جرأت نہیں کر سکتا ہے. خدا یسوع مسیح کو جو خدا تھا انسان اس لیے بننا پڑا کہ کوئی آپ کے گناہ کا کفارہ نہیں دے سکتا تھا. اس لیے خدا کو دنیا کے اندر آنا پڑا. خدا کو مریم کے بطن سے جسم لینا پڑا. اور اس لیے مریم کو جب خوشخبری دی گئی, فرشتے نے کہا کہ اے مریم تو حاملہ ہوگی, بیٹا ہوگا. وہ کہتی ہے کہ یہ کیسا سلام ہے. وہ ڈر گئی ہے, کہتے کیسے ہو سکتا ہے, میں مرد کو نہیں جانتی. فرشتے نے کہا خدا کا روح نازل ہوگا, خدا تعالیٰ کی روح تجھ پر سایہ ڈالے گی, اور یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے. اس نے کہا الشبا کے بھی بیٹا ہونے والا ہے. تو آپ جانتے ہیں کہ مریم نے کیا کہا, میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو, میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو. فرشتے نے کہا تجھ پر فضل ہوا ہے, تجھ پر فضل ہوا ہے. میں نے پچھلے دنوں بتایا فضل دو چیزیں, جسٹ اور فضل, گریس. خدا جب انصاف کرتا ہے تو چھوٹا بڑا امیر غریب نہیں دیکھتا, برابر انصاف کرتا ہے. دائم یہوہ یا رب قائم ہے تخت تیرا, تو واسطے نیاں دے, تخت اپنا ہے بچھایا. انصاف پورا ہوگا. فضل وہ کسی پر بھی کر سکتا ہے. فضل کی کوئی اس پر قدغن نہیں ہے, جس پر چاہے وہ فضل کر دے. مریم سے کہا گیا مریم تجھ پر فضل ہوا ہے. روز دعا کریں خداوند مجھ پر فضل کر, خداوند مجھ پر فضل کر. کتنی کمواریاں تھیں بیت لحم میں, کتنی کمواریاں تھیں اسرائیل کے اندر. فرشتے نے کہا تجھ پر فضل ہوا ہے. اچھا خدا کے فضل کو اپنے خاندان کے لیے مانگ لیں, خدا کے فضل کو اپنی زندگی کے لیے مانگ لیں. مجھے اس کا فضل چاہیے, انصاف نہیں فضل چاہیے. داؤد سمجھدار تھا, کہتا ہے فضل نال اے رب بخش گناہ سب, فضل سے مجھے معافی مل سکتی ہے, انصاف سے نہیں. مجھے فضل چاہیے. مریم تجھ پر فضل ہوا ہے. مریم کہتی ہے کہ یہ کیسا سلام ہے, کیسی یہ سلام مجھے دی گئی ہے, کیسا یہ سندیسہ ہے. فرشتے نے کہا کہ خدا کا روح سایہ ڈالے گا. میں نے اس دن کہا کہ مریم نے جب سنا تو مریم پہلے ڈری, پھر اسے ڈاؤٹ ہے, ہاؤ کم, کیسے ہو سکتا ہے. فرشتے نے کہا خدا کا روح سایہ ڈالے گا. تو مریم کہتی ہے میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو, میں خدا کی بندی ہوں. یہ ہے بیسٹ سرنڈر, خدا کے سامنے جھکنا. میں صبح بتا رہا تھا کہ جب آپ خدا وہ کر سکتا ہے جو آپ نہیں سوچ نہیں سکتے. خدا اس طرف ڈائریکشن کی طرف آپ کو لے کر جا سکتے جہاں پر آپ جانے کا تصور بھی نہیں کر سکتے. تو مریم پہلے ڈری, شک ہے کیسے ہوگا, ڈر گئی, خوف آیا,
کہتی ہے میں خدا کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ اس کے بعد مریم نے جب خدا کے قول کو پورا ہونے کا کہا ہے تو مریم کا گیت بڑا زبردست ہے، میری جان خدا کی بڑائی کرتی ہے، میری جان میرے منجی خدا سے خوش ہے، کیونکہ اس نے اپنی بندی کی پستحالی پر نظر کی ہے۔ اور مریم کہتی ہے دیکھ اب سے ہر زمانے کے لوگ مجھ کو مبارک کہیں گے۔ آج ہم مریم کی بات کر رہے ہیں، اس لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ اس طرح سے آج کرسمس کے موقع پر اپنی زندگی کو خدا کے ہاتھوں میں دے دیں، جیسے مریم کہتی ہے کہ اب سے ہر زمانے کے لوگ مجھ کو مبارک کہیں گے، کیونکہ میں نے خدا کے قول کو پورا ہونے کا عہد کیا ہے۔ تیرے قول کے موافق ہو۔ پرابلم کہاں پر ہے؟ جب ہم ڈبل طرح کی زندگی جیتے ہیں، اپنی مرضی بھی چلاتے ہیں، خدا کی مرضی بھی پوری کرنے کی کوشش، مسائل آتے ہیں۔ فل سرنڈر، مکمل خدا کی بات ماننا، اس میں بھلائی ہے۔ زمانے اب سے ہر زمانے کے لوگ مجھ کو مبارک کہیں گے۔ اور تیسرا نام جو یسایہ یسوع مسیح کا استعمال کرتا ہے، جو آنے والے پیدا ہونے والے لڑکے اور بخشے جانے والے بیٹے کا بیان کرتا ہے، وہ ہے ابدیت کا باپ، اس کا نام ہوگا اٹرنل فادر۔ تھیولوجیکلی علم الہی کی روح سے خدا باپ ہے، بیٹا ہے اور روح القدس ہے۔ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح کو باپ نہیں کہنا چاہیے۔ اگر یسوع مسیح یسایہ کہتے ہیں کہ خدا قادر ابدیت کا باپ ہے تو وہ کیسے ہے؟ میرے عزیزو، یسوع مسیح ابدیت تک ہم سے ایسا سلوک کرے گا یا کرتا ہے جیسا باپ اپنے بچوں کے ساتھ کرتا ہے۔ وہ ہم پر ترس کھاتا ہے، وہ ہم پر فضل کرتا ہے، وہ ہمیں مہیا کرتا ہے، وہ ہماری حفاظت کرتا ہے، وہ ہمیں کورونا سے بھی بچاتا ہے، چونکہ وہ ہمارا باپ ہے، ابدیت کا باپ ہے۔ میں نے تجربہ کیا ہے خدا کا اس طرح سے۔ آنے سے پہلے ایک سوموار کے روز میں ایک بندے کو ملا، اس کے ساتھ میں نے جپھا بھی لگایا، بات چیت کی، گپ شپ لگائی، ہاتھ ملائے، سب کیا۔ 4-5 دن کے بعد اس کا مجھے میسج آیا کہ مجھے تو کرونا ہو گیا ہوا ہے، اور اسی رات میری طبیعت بڑی خراب ہو گئی تھی، چونکہ اس کے باپ کو بھی تھا، اس کے بھائی کو بھی تھا۔ تو کہتے ہیں مجھے تو میرا تو ٹیسٹ پازیٹیو آ گیا، مجھے کرونا ہو گیا ہے۔ تو میں اس کو مل کے آیا ہوں، اس کے ساتھ بات چیت کر کے آیا ہوں، گپ شپ لگا کے آیا ہوں۔ کہتے ہیں میری بیوی کو بھی ایفیکٹ ہو گیا، وہ بھی پازیٹیو ہے۔ وہ باپ ہے، وہ حفاظت کرتا ہے، وہ حفاظت کرتا ہے، وہ آپ کو کرونا سے بچانے کی قدرت۔ اس لیے وہ ابدیت کا باپ ہے کہ وہ مہیا کرتا ہے، وہ آپ کے ساتھ رہتا ہے، اور اس لیے وہ نہ آپ کو کبھی چھوڑے گا، نہ آپ سے کبھی دستبردار ہوگا۔ کلام میں لکھا ہے کہ جو تمہیں چھوتا ہے وہ میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے۔ میرا تو ایسا ایمان ہے کہ وہ ابدیت کا باپ ہے۔ تھیولوجیکل علم الہی کی روح سے وہ باپ نہیں ہو سکتا شاید، لیکن وہ اس طرح سے کیئر کرتا ہے، اس طرح سے سنبھالتا ہے، اس طرح سے ترس کھاتا ہے۔ وہ آپ کی حالت دیکھ کر اسے ترس آتا ہے، میری حالت دیکھ کر اسے ترس آتا ہے، اس لیے وہ ابدیت کے باپ کی طرح کی وہ حفاظت کرتا ہے۔ اور چوتھی اور آخری نام جو یسایہ استعمال کرتا ہے، وہ کہتا ہے وہ سلامتی کا پرنس آف پیس ہوگا، وہ سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ پیس آن ارتھ گلوری ٹو دا گاڈ، پیس آن ارتھ گلوری ٹو دا گاڈ۔ ہم گیت گاتے ہیں، سنتے ہیں، عالم بالا پر خدا کی، زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ سلامتی کا شہزادہ ہوگا، وہ سوورن ہے، وہ رولر ہے، یعنی کہ وہ قادر مطلق ہے، حاکم ہے، وہ حکمران ہے، اور وہ سلامتی کا شہزادہ ہے۔ دو طرح کا پیس، دو طرح کی سلامتی یسوع مسیح نے ہمیں دی ہے۔ پہلے نمبر پر اس نے گناہ سے ہمیں بچایا ہے اور سلامتی بخشی ہے۔ اس نے خدا کے ساتھ ہماری کیا کرا دی ہے؟ صلح کرا دی ہے۔ اس نے اپنی جان سلیب پر دے کر ہمیں اطمینان بخشا ہے، سلامتی بخشی ہے، پروٹیکشن بخشی ہے، اور اب ہم جو یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں وہ خدا کے بیٹے اور بیٹی۔ میں کہتا ہوں آپ کو ساری بائبل زبانی یاد کرنے کی نہیں،
کرنے کی ضرورت نہیں ہے نجات پانے کے لیے، آپ کو ساری بائبل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے نجات پانے کے لیے، صرف جب آپ یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں آپ نجات پاتے ہیں۔ جیسے ہی آپ قبول کرتے ہیں آپ اس کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں۔ تو یسوع مسیح نے ہمیں نجات دی ہے، اس نے ہمیں سلامتی دی ہے، صلیب پر اس نے جان دے کر ہمیں بچا لیا۔ کوئی دوسرا نام نہیں ہے جس کے وسیلے سے یہ پیغام میرا دنیا کے لیے ہے، یہ پیغام امریکنز کے لیے ہے، یہ پیغام میرا فلپائن کے لوگوں کے لیے ہے، یہ پیغام میرا پوری دنیا جہاں جہاں خدا مجھے لے کر جانا چاہتا ہے لے کر گیا ہے۔ میرا پیغام یہ ہے، اونلی ون وے، ایک رستہ ہے آسمان پر جانے کا، اور وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ اس کے فنشڈ ورک کے وسیلہ سے، صلیب پر جان دینے کی وجہ سے ہم نجات پاتے ہیں، ہم آسمان پر جائیں گے۔ تو دو طرح کی سلامتی، پہلے نمبر پر گناہ سے نجات دے کر باپ کے ساتھ صلح کرائی، خدا کے غضب سے ہمیں بچایا ہے، اب ہم پر سزا کا حکم نہیں ہے، اب ہم گناہ کے قبضے کے اندر نہیں ہیں۔ اور دوسری سلامتی یا دوسری طرح کا جو امن ہے وہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہماری زندگی میں ہر طرح کی مشکل میں ہمیں تسلی دیتا رہتا ہے، ہماری روح کو وہ مطمئن کرتا رہتا ہے۔ اور اس لیے پالوس رسول کہتے ہیں جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھی کسی بات کی فکر نہ کرو، بی اینکشیس فار نتھنگ، کسی بات کی فکر نہ کرو۔ سلامتی، کسی بات کی فکر نہ کرو، وہ سلامتی کا شہزادہ ہے۔ وہ کہتا ہے کسی بات کی فکر نہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں، تم سیلابوں میں سے گزرو گے میں تمہارے ساتھ ہوں، تم دکھوں میں سے گزرو گے میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہیں سلامتی دوں گا، میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، میں تمہارا باپ ہوں، میں ابدیت کا باپ ہوں، میں تمہاری حفاظت کرتا رہوں گا۔ میرے عزیزو، آج صبح اگر آپ پریشان ہیں، اگر آپ دکھی ہیں، اگر آپ کسی طرح کے بھی حالات سے دوچار ہیں، تو یاد رکھیں سلامتی کا شہزادہ آ چکا ہے۔ سلامتی، اس کئی لوگ کہتے ہیں کہ یسوع کے آنے کے بعد بھی سلامتی نہیں ہوئی، لیکن وقت آنے والا ہے، نجات اس نے خدا سے صلح کرا کر ہمیں سلامتی دی ہے، وہ ہمارے دکھوں میں ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ تجربہ کیجئے گا، وہ آپ کو ہر طرح سے سنبھالے گا، سلامتی کا شہزادہ ہے۔ تو پھر یسایہ کہتا ہے کہ سلامتی کا شہزادہ ایسا ہے جس کی ٹرم ختم نہیں ہوگی۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ 20 جنوری کو شاید کیس چل رہا ہے، شاید وہ صدر نہ ہو، وائٹ ہاؤس کے اندر نہ ہو، 4 سال کے بعد طاقتور صدر آؤٹ ہو جائے گا، 5 سال کے بعد پتہ نہیں ہمارے وزیر اعظم کا کیا بنے گا، پچھلے لوگوں کا کیا بنا۔ جو بھی آتا ہے وہ کہتا ہے 20 سال کے لیے آ گیا ہوں، 10 سال کے لیے آ گیا ہوں۔ یسایہ کہتا ہے اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی، ایور لاسٹنگ، ہمیشہ کے لیے اس کا تاج رہے گا نام صداتی کر، رب الافواج کی غیوری یہ کرے گی۔ کون کرے گا؟ ہمارا خدا جو فوجوں کا خدا ہے، وہ یہ کرے گا۔ تو میرے عزیزو، آج صبح آپ کے لیے یہ خوشخبری ہے، آپ کے لیے یہ پیغام ہے کہ دنیا کے اندر عظیم روشنی آ چکی ہے، گریٹ روشنی آ چکی ہے، کثرت آ چکی ہے، بڑی کثرت آ چکی ہے، اور بہت بڑا مجسم ہونے کا جو منصوبہ تھا وہ آ چکا ہے۔ خدا انسان بن چکا ہے، اور اس کا نام ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہے، اس کا نام عجیب مشیر ہے، اور خدائے قادر ہے۔ اس سے بڑی خوشخبری کسی کے پاس نہیں ہے۔ آپ اس خوشخبری کو انجوائے کریں، اس کی برکتوں سے لطف اندوز ہوں، اور سب سے بڑھ کر اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں اس کے سامنے۔ میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو، ایسی زندگی جی کر دیکھیں، بڑا سکون ہے اس میں بڑی شادمانی ہے، بڑی خوشی ہے۔ صرف خدا سرنڈر چاہتا ہے۔ جب تک میں اور خدا دونوں چل رہے ہیں، میں چاہتا ہوں میری مرضی بھی چلے، خدا کی بھی چلے، تب تک مکمل طور پر برکت ہمیں نہیں مل سکتی ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آپ کی حفاظت کرے، آمین۔